अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाज़रीन, एक ऐसा शो स्टार्ट हो रहा है जिसमें 8 लड़के और लड़कियाँ, यानी कि 4 लड़के और 4 लड़कियाँ एक ही छत के नीचे रहेंगे और कैमरा उनकी हर मोमेंट को, हर तरह की मोमेंट को कैप्चर जो है वो कर रहा होगा। जब ये मैं आपसे बात कर रही हूँ तो आपको लग रहा होगा कि शायद ये मगरिब में इसका आगाज़ हो रहा है इस तरह के किसी शो का, लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हो रहा। पाकिस्तान का एक डेटिंग रियलिटी शो स्टार्ट होने वाला है जिसका नाम है लाजवाल इश्क, और पूरे सोशल मीडिया पर इसकी बहुत ज़्यादा धूम इस वक्त है। बहुत से लोग इसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, लेकिन लाजवाल इश्क का कॉन्सेप्ट कहाँ से लिया गया, इसकी हकीकत क्या है, आयशा उमर ने आज तक खुद शादी क्यों नहीं की और वो किस तरह के लोगों को डेट करती रहीं, और इस सब के साथ साथ आयशा उमर पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगता है। ये इल्ज़ाम उन पर लगता है हम जिन्स परस्ती का। ये इल्ज़ाम किसकी तरफ से लगता है, क्यों लगता है, और ये तमाम चीज़ें जो हैं वो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले तो जनाब, लाजवाल इश्क ये वो शो है जिसकी मेज़बानी मकबूल अदाकारा और टीवी होस्ट आयशा उमर कर रही हैं, और उर्दू ज़बान का ये पहला डेटिंग रियलिटी शो है जो मुकम्मल तौर पर इसको यूट्यूब पर जो है वो ऑन एयर किया जाएगा। अच्छा, इसका फॉर्मेट जो है वो टर्किश के, तुर्की के बेसिकली मशहूर शो इश्क आदासी से मुतासिर है, जो ख़ुद एक मगरबी रियलिटी फॉर्मेट जैसे द बैचलर्स था एक, या लव आइलैंड, इसके करीब करीब था। और ये बेसिकली अमेरिका और बरतानिया के ये रियलिटी डेटिंग रियलिटी शोज़ थे जिसका सबसे पहले कॉन्सेप्ट टर्की ने लिया और अब पाकिस्तान ने इसकी जो है नकल की है या इसको कॉपी किया है। अच्छा, शो के टीज़र में दिखाया गया है कि 4 मर्द और 4 ख़वातीन एक बहुत शाहाना बंगले में रहेंगे। बंगले में स्विमिंग पूल भी है, बंगले में किचन भी है, लॉन भी है, और इस बंगले में दुनिया की हर सहूलत जो है वो मौजूद है। और जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो मुख्तलिफ, उनको गेम्स में इंगेज किया जाएगा, मुख्तलिफ़ किस्म के उनको टास्क दिए जाएंगे, मुख्तलिफ़ किस्म के चैलेंजेस दिए जाएंगे, और उनके दरमियान रिफ्ट भी होगी, उन्होंने यूनिटी भी शो करनी होगी, और इन मराहिल से जो है वो गुजरेंगे, और आखिर में एक जो विनर कपल है उसका जो है वो अनाउंसमेंट जो है वो की जाएगी। अच्छा, कहा जा रहा है कि ये शो जो है वो 100 एपिसोड्स पर मुश्तमिल है। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम पाकिस्तानी मुआशरे से इसका मवाजना करें, इस तरह के डेटिंग रियलिटी शो का जिसमें आप ये खुल्लम खुला कह रहे हैं कि 4 लड़के 4 लड़कियाँ, ऑब्वियसली अल्लाह माफ़ करे किसी नेक काम के लिए तो नहीं ना एक छत के नीचे रहेंगे, वो किसी वजह से ही रह रहे हैं ना। तो आप हमारे मुआशरे में एक लिविंग रिलेशनशिप का जो कॉन्सेप्ट है उसको जो है वो आम करना चाह रहे हैं। ऑल्दो कि हमारी सोसाइटी में ये चीज़ें जो हैं वो बहुत ज़्यादा रच बस गई हैं, लेकिन अभी भी लोग ढके छुपे जो है वो ये सब कुछ कर रहे हैं। आप सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा नॉर्मलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। मोहब्बत जो है वो एक बहुत ही ज़्यादा पाकीज़ा जज्बा है, और निकाह जो है वो हमारी सुन्नत है। तो अगर हम मतलब बीइंग पाकिस्तानी या बीइंग मुस्लिम्स, अगर हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो कोशिश यही होती है वो पाया तकमील तक पहुँचे, निकाह हो। अब ये नहीं कि कोई एक लड़का और एक लड़की लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, वो कह रहे हैं चलो जी साथ चलते हैं, जब तक समझ आती है नहीं आती, नहीं समझ आई तो छोड़ देंगे, समझ आई कोई तो निकाह कर लेंगे। बेसिकली इस शो से ये जो कॉन्सेप्ट है इसको नॉर्मलाइज करने की कोशिश की जा रही है। अच्छा, आयशा उमर पाकिस्तान की बहुत एक फेमस एक्ट्रेस भी हैं, मॉडल भी हैं, टीवी होस्ट भी हैं, लेकिन इनकी पहचान जो था वो बुलबुले ड्रामा ARY का वो बना, और ये पहले भी बहुत से लाइफस्टाइल के जो या म्यूज़िक के जो शोज़ हैं उनकी मेज़बानी कर चुकी हैं। मगर ये पहला मौका है पूरे पाकिस्तान के लिए और आयशा उमर के अपने लिए भी कि वो एक डेटिंग फॉर्मेट के रियलिटी शो की होस्ट जो हैं वो बन रही हैं। और अपने इंटरव्यूज़ में आयशा उमर ने 12 दफ़ा कहा है कि वो लव और रिलेशनशिप्स के बारे में बहुत खुले दिल से, इनके हवाले से जो लर्निंग होती है, इसके हवाले से जो एक्सपीरियंसेस होते हैं उनके बारे में लर्निंग पर बहुत ज़्यादा यकीन रखती हैं, और अपनी ज़ाती ज़िंदगी में वो हमेशा एक हद रखती हैं इन मामलात को लेकर। एक बार उन्होंने ये भी कहा था कि मैंने ज़िंदगी में बहुत ताल्लुकात से बहुत कुछ सीखा है, मगर हमेशा इज़्ज़त और हुदूद का ख़याल जो है वो रखा है। लेकिन आयशा उमर के हवाले से मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगी, ये मैं नहीं कह रही, सोर्सेस क्लेम करते हैं। इस वक्त भी सोशल मीडिया पर बहुत सी ऐसी पोस्टें और वीडियोज़ ऐसी मौजूद हैं और बहुत से लोग ये दावा करते हैं, मुझे नहीं पता इस दावे की हकीकत क्या है,
دعویٰ جو ہے وہ درست ہے یا نہیں، لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ عائشہ عمر جو ہیں وہ ہم جنس پرستی میں ان کا بہت زیادہ رجحان ہے. یہ اپنے ہی جو جنس ہوتی ہے، مطلب لڑکا لڑکے میں اور لڑکی لڑکی میں، اس میں ان کا جو ہے اپنا بھی رجحان ہے. اور ایک ایسا الزام پاکستان کی ایک اور نامور اداکارہ ہیں ماریا واسطی، ان پر بھی لگتا ہے، لیکن اللہ جانتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کے پردے رکھے. اور شوبز میں کیا کچھ نہیں ہوتا، ایسے الزامات تو مطلب اس طرح کے دعوے تو ایچ ایس وائی اور بھی بہت لوگوں کے لیے، علی ظفر کے لیے بھی جو ہے وہ کیے جاتے رہے ہیں ماضی میں، لیکن یہ دعوے ہوتے ہیں. obviously کوئی خود آ کر تو منظر عام پر نہیں ایکسیپٹ کرتا کہ ہاں یہ سچ ہے یا غلط ہے، لیکن جب کوئی بات نکلتی ہے، کوئی ریومر نکلتا ہے، تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بیس جو ہوتی ہے وہ ضرور ہوتی ہے. well let's see. خیر، ہم بات کر رہے تھے لازوال عشق کی. اس کا ٹیزر جو ہے وہ سامنے آ چکا ہے. سوشل میڈیا پر اس وقت ایک ہنگامہ برپا ہے. کچھ صارفین یہ کہہ رہے ہیں یہ تو ہماری اقدار کے خلاف ہے، اس پر پابندی ہونی چاہیے، بائیکاٹ مہم شروع کی جائے. کچھ لوگوں نے سوشل میڈیا پر پیمرا کو بار بار ٹیگ کیا. ابھی پیمرا کی جانب سے جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے، وضاحتی بیان کہ یہ شو کسی ٹی وی چینل پر نہیں بلکہ یوٹیوب پر ہے، اس لیے پیمرا کا دائرہ اختیار سے obviously یہ جو شو ہے یہ باہر ہے. اور کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ محض انٹرٹینمنٹ ہے، جو دیکھنا چاہے دیکھے، جو نہیں دیکھنا چاہتا وہ نہ دیکھے. لیکن پیمرا نے اس پہ وضاحت کیا کہ ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں، اور سوشل میڈیا جو ہے وہ پیمرا کے اس میں رولز میں نہیں آتا. اچھا جی ناظرین کو اس کے اگر ہم شو کی بات کریں کہ اس سے آپ کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے، کسی بھی نوجوان کو کیا سیکھنے کا موقع مل سکتا ہے، تو یہ ایک نیا کانٹینٹ ہے جو کسی کو بھی دیکھنے کا موقع ملے گا، اسپیشلی ینگسٹرز کے لیے تعلقات اور کمیونیکیشن کے بارے میں گفتگو کا موقع جو ہے وہ بنتا ہے. پروڈکشن کے ذریعے ٹرکی کے خوبصورت مناظر اور عالمی معیار کی فلم بندی دیکھنے کو ملتی ہے. پاکستانی مواد عالمی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر مسابقت کے قابل جو ہے وہ بنتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ پرسنلی کوئی بھی انسان اپنی زندگی میں جو مرضی کرے، لیکن میرے خیال میں بینگ پاکستانی یا بینگ مسلمز ہمیں سوشل پلیٹ فارم سے ایسی چیزوں کی تشہیر جو ہے اس کو نارملائز نہیں کرنا چاہیے، اور یہ غلط ہے. معاشرتی اقدار اور روایات کے خلاف مواد جو ہے وہ عام ہو سکتا ہے. ینگسٹرز پر اثر پڑ سکتا ہے کہ محبت صرف ایک کھیل ہے، یہ ایک مقابلہ ہے. آپ کی کسی سے کمپیٹیبلٹی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، محبت اس میں ہو یا نہ ہو، کمپیٹیبلٹی ہو، آپ لیو ان ریلیشن شپ میں رہیں، ٹھیک ہے، شادی کر لیں، نہیں تو کوئی بات نہیں، آپ چھوڑ کے آگے بڑھ جائیں. مطلب ابھی تک تو یہی سمجھ آ رہا ہے کہ اس کا کانسیپٹ جو ہے وہ یہی ہے. ایسے فارمیٹس میں پرائیویسی اور اخلاقی حدود پر بھی بہت سوال اٹھتے ہیں کہ آپ 8 لڑکے اور لڑکیاں جس میں سے 4 لڑکے 4 لڑکیوں کی مومنٹس کو کیمرے کی آنکھ میں عکس بند کر رہے ہیں، تو اس کی حدود و قیود کون اس کا تعین جو ہے وہ کرے گا. اور اگر دیکھنے والے اس میں احتیاط نہ کریں یا مطلب جو ابھی ایڈلٹس نہیں ہیں وہ اس کو دیکھیں گے، تو ظاہری بات ہے پھر ان میں ان ریئلسٹک جو چیزیں ہیں، ان ریئلسٹک ایکسپیکٹیشنز جو ہیں وہ جو ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے. ہمارا معاشرہ ابھی تک ریالٹی ڈیٹنگ شوز کے لیے پوری طرح جو ہے وہ تیار نہیں، اور شہری اور دیہی طبقے کے سوچنے کے انداز میں بھی فرق ہے. اور اگر ہم یہ بات کریں کہ یہ شو کون لوگ زیادہ دیکھیں گے، تو وہ ابھی سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ obviously جو اربن ایریاز کے لوگ ہیں یا جو ڈیولپڈ سٹیز کے لوگ ہیں اس میں اس کا رجحان جو ہے وہ شاید زیادہ جو ہے وہ پایا جائے، یا وہاں پر اس کا زیادہ جو ہے وہ غلبہ ہو. خیر، لازوال عشق ایک تجربہ ہے، یہ دیکھنا ہے کہ پاکستانی ناظرین اس کو کس طرح قبول کرتے ہیں. برزخ کے بارے میں آپ کو یاد ہوگا، ایک ہم جنس پرستی کا کانسیپٹ اس میں دیا گیا تھا، لیکن اس کو پھر بعد میں پاکستان میں بین جو ہے وہ کر دیا گیا. تو ابھی اس حوالے سے مہم اس کے لیے بھی اس کا بھی آغاز ہو رہا ہے. عائشہ عمر نے ایک بڑا قدم اٹھایا ہے، اور اس کے لیے بہت زیادہ ہمت جو ہے وہ درکار ہوتی ہے. ضروری ہے کہ ایسے شوز کو دیکھتے ہوئے اپنی اقدار، اپنی روایات، باؤنڈریز، ان کا تعین بھی کیا جائے. آخر میں یہ فیصلہ ہر فرد کا ہے کہ وہ کیا دیکھنا چاہتا ہے. آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی. کچھ چیزیں تھیں جو آج کے اس ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہی تھی. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.